खुशामदीद दोस्तों, जो वीडियो हमने शुरू की थी उसको हम अब आगे लेके चलेंगे। टाइम ज़ाया नहीं करूँगा, मैं बड़ा क्विकली छठे लीडरशिप लेसन पे जाऊँगा और वो लेसन है चूज़ मेंटर्स वाइजली इन योर करियर। एक मेंटोर का होना करियर में बहुत ज़रूरी चीज़ है। आपकी ज़िंदगी में, चाहे आपकी ज़ाती ज़िंदगी हो या चाहे आपकी वो प्रोफेशनल लाइफ हो, उसमें ये एक जो मेंटोर का रोल होता है ये बहुत ज़रूरी होता है। मेंटोर आपके माँ बाप भी हो सकते हैं, आपका कोई रिश्तेदार, भाई बहन, दोस्त, कोई सीनियर, कोई उस्ताद, कोई आपका बॉस, बहुत से ऐसे लोग होते हैं। तो मेंटोर्स आप किसी को भी बना सकते हैं। हमेशा जो लोग आपको अच्छे लगते हैं, आपके दिमाग में इंटेंशनली और अनइंटेंशनली आप उनको मेंटोर करना शुरू कर देते हैं। तो इसलिए ये मैं कह रहा हूँ कि आप क्यों इसको वाइजली चूज़ करें, क्योंकि जब आप किसी को मेंटोर करना शुरू करेंगे तो बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि आप वैसे अपने आप को बनाना शुरू कर देते हैं, वही चीज़ें आप करना शुरू कर देते हैं जो आप उन लोगों में देखते हैं। इस ड्रामे के बैकग्राउंड में आप देखिएगा कि इब्नुल अरबी का एक बड़ा ही इन्फ्लुएंशियल रोल है इस ड्रामे में। उसमें आपने देखा होगा कि डिफरेंट सिचुएशंस में इब्नुल अरबी अर्तुगरुल गाजी को ज़ाहरी या रूहानी तौर पे उनकी जो मुश्किलात थी या उसके जो मुश्किल वक्त थे उसमें वो किस तरह हेल्प करते थे। इसी तरह हमारे प्रोफेशनल करियर में जब हम जो मेंटोर जिनको बनाते हैं, जब हम किसी मुश्किल वक्त में कोई मुश्किल डिसीजन लेना होता है उनसे मदद देते हैं या उनकी सिखाई हुई चीज़ों को उन सिचुएशंस पे अप्लाई करते हैं, तो हमें वो कामयाबी मिलती है जिसको हम तलाश कर रहे होते हैं। तो मेंटोर प्रोफेशनल करियर में बनाना बहुत ज़रूरी है। वो एक भी हो सकता है, 2, 3 या जितने भी हो सकते हैं, बट चूज़ योर मेंटोर वाइजली। जो 7वां लीडरशिप लेसन है वो है डू योर सक्सेशन प्लानिंग प्रूडेंटली। सक्सेशन, मैंने शुरू में बात की थी कि आपके पास डिफरेंट लीडरशिप लेयर्स होंगी, आपकी हिरारकी में रोल्स डिफरेंट होते हैं। तो जब भी आपने एलिवेट करना है अपने अगले रोल की तरफ, अब हम जिस रोल में काम कर रहे होते हैं हमारी ख्वाहिश होती है कि हम बहुत जल्द अगले रोल की तरफ जाएं। हम अपने आप को तो डेवलप कर रहे होते हैं, लेकिन एक चीज़ जिसको हम छोड़ रहे होते हैं पीछे, वो अपने लोगों की डेवलपमेंट होती है। जो मैंने बात की थी, हेड एंड हार्ट लीडर्स क्या करते हैं, वो अपने नीचे लोगों को डेवलप करते हैं। अब आपके पास एक टीम है, उस टीम में आपको एक ऐसा बंदा ज़रूर चाहिए जो कल को आपको रिप्लेस कर सके। जब आप आगे जाएं तो एक अच्छा लीडर अपनी लेगेसी पीछे छोड़ के जाता है और वही चीज़ है आपकी सक्सेशन प्लानिंग। इस ड्रामा में आपने देखा होगा सरदारी, सलमान शाह के बाद उसका छोटा भाई और उसका बड़ा बेटा जो सरदारी के ख्वाब देख रहे होते हैं, और बहुत चांसेस होते हैं कि जो ट्रेडिशन के मुताबिक जो बड़ा बेटा होगा वो इस ताज को पहनेगा। लेकिन एंड पे एक चीज़ जो एक टाइम प्रूव करता है, जिसको जो अर्तुगरुल गाजी की जो एक मुसलसल जद्दोजहद है, वो जो मार्के या जो चीज़ें वो कर रहा होता है उसकी बेसिस पे उसका बाप एंड पे ये बताता है कि मैं ये जो सरदारी है ये मैं तुम्हें सौंप के जा रहा हूँ, मेरी कौम का ख्याल रखना। तो इससे एक चीज़ साबित होती है, हम प्रोफेशनल करियर में हमें लगता है कि एक टाइम या विंटेज सब कुछ होता है हमें अगले लेवल पे जाने के लिए, यानी कि आगे बढ़ने के लिए आपको फर्स्ट मूवर नहीं, आपको फास्ट मूवर बनना है। फर्स्ट मूवर कोई भी हो सकता है, आप अगर बाद में आते हैं तो यू हैव टू बी अ फास्ट मूवर। आपको वो पोजीशन जल्दी अगर आपने गेन करनी है तो आपको सीखना है, अपने अंदर वो इंग्रेडिएंट्स इनबिल्ड करने हैं, और बीइंग अ लीडर आपने अपने नीचे वालों के अंदर ये चीज़ें बिल्ड इन करनी है। और उसी तरह आपके अगर आप 10, 15, 20 लोगों को मैनेज कर रहे हैं तो जो इंडिविजुअल आपको लगता है कि जो डिज़र्व करता है, विंटेज एक तरफ लेकिन एक्सपोजर और स्किल एक तरफ, वही वैल्यू आपका बनाता है कि आप किसको अपना सक्सेसर बनाते हैं। 8वां लीडरशिप लेसन बहुत अहम है, डेवलप योरसेल्फ एज अ ब्रांड। जी हाँ, डेवलप योरसेल्फ एज अ ब्रांड। हमें लोग हमारी ऑर्गेनाइजेशंस की वजह से जानते हैं, लेकिन वक्त के साथ साथ जो हम एंडेवर्स हम जो करते हैं, जो हम अचीवमेंट्स हमारी होती हैं, वो बड़ी बड़ी अचीवमेंट हमें एक ब्रांड बनाती हैं। इसी तरह अर्तुगरुल गाजी, जो कि एक ड्रामा जब शुरू होता है तो वो एक सलमान शाह के 4 बेटों में से एक बेटा है, लेकिन पहले सीजन के एंड तक जब वो बड़े बड़े मार्के कर लेता है, जिसमें वो सलेबियों का किला फतह करता है, अंदर की साजिशों को वो कुचलता है और इतनी महारत के साथ ये सारी चीज़ें करता है
کہ اس کا نام صلاح الدین ایوبی جو کہ اسٹیٹ ہیڈ ہے وہاں تک چلا گیا. تو اس نے کیا کیا, اپنے آپ کو ایک برانڈ ڈیولپ کر لیا اپنی جد و جہد کے ساتھ. اسی طرح پروفیشنل کیریئر میں بڑا ضروری ہے کہ آپ اپنے جو گول سیٹ کرتے ہیں, جو اچیومنٹ آپ لیتے ہیں, وہ آپ کو مدد کرتی ہیں کہ کیسے آپ اپنے آپ کو ایک برانڈ ڈیولپ کرتے ہیں, اور یہ جو آپ کی فیم ہے, یہ آپ کی جو ریلیونٹ جو انڈسٹری ہوگی, یہ آل اکراس دا انڈسٹری آپ کی فیم اسی طرح پھیل جاتی ہے. اور جو 9واں لیڈرشپ لیسن ہے وہ ہے کل دا پالیٹکس. آج میں آپ کو بتاؤں گا کہ ایک جو پالیٹکس ہے اس کو 3 سٹیپس میں کیسے آپ کل کریں گے. پالیٹکس ہمارے گرد بہت زیادہ ہے, ہماری ذاتی زندگی سے لے کے ہماری پروفیشنل لائف میں ہمارے اندر بہت سے ایسے لوگ بھرے پڑے ہیں جو کہ ظاہری اور کچھ آپ کی کمر کے پیچھے آپ کے ساتھ پلے کر رہے ہوتے ہیں. تو ان لوگوں کو سمجھنا یہ بڑا ضروری ہے. اس ڈرامے میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ ارطغرل غازی نے ایک 3 سٹیپ دکھائے کہ کیسے اس نے پالیٹکس کو کچلا. اس کا چچا جو کہ اس کے باپ کو ہٹا کے خود سردار بننا چاہتا تھا اس قبیلے کا, اور بہت سی سازشیں کر رہا تھا, وہ دشمنوں کے ساتھ مل کے اور انٹرنلی اپنے لوگوں کو بغاوت پہ اکسا رہا تھا, اس کو سب سے پہلے ارطغرل غازی نے پہچانا. اور کیا 3 سٹیپ اس نے اس کے اوپر اپلائی کیے, اس کو ایک لفظ میں آپ کو بتاؤں گا, اوک. ویسے تو ایک درخت ہے لیکن OAK. یہ 3 وہ سٹیجز ہیں جس پہ ارطغرل غازی نے اس پالیٹکس کو کل کیا. پہلی چیز آبزرو. اس نے آبزرو کیا کہ کیا ہو رہا ہے, کیسے ہو رہا ہے, جو چیزیں ہو رہی ہیں ان چیزوں کو آبزرو کیا, اور اس نے آئیڈینٹیفائی کیا کہ یہ انسان ہمارے خلاف کچھ نہ کچھ غلط کر رہا ہے. اینڈ دین دوسری سٹیج میں اینالائز اس نے کیا. اس نے ڈفرینٹ سچویشنز میں کہاں کیا ہو رہا ہے, کیسے انفارمیشن اس کے تھرو پاس آن ہو رہی ہے, کیسے چیزیں پتہ چل رہی ہیں. کچھ سینس میں یہ دکھایا جاتا ہے کہ جب اس نے اس کو پکڑ لیا تو کہا میں تمہیں تب سزا دوں گا جب میں پروف کروں گا. ہمارے ارد گرد بہت سی ایسی سچویشنز آتی ہیں پروفیشنل لائف میں جہاں پہ ہمیں ایسی بہت سے کیریکٹرز ہمیں آس پاس ملتے ہیں. کچھ آپ کو دکھائی دے جاتے ہیں, کچھ آپ کو نہیں دکھائی دیتے. تو اپنی آنکھیں کھلی رکھیں, آپ کو آبزرو کرنا ہے, اس کے بعد انالائز کرنا ہے. اور پھر یہ کل کا مطلب مارنا یا ختم کرنا نہیں. کئی دفعہ آپ کو اس سے بچنا, آپ کو آرگنائزیشن کے اندر اوپر نیچے دائیں بائیں جو پالیٹکس ہو رہی ہوتی ہے اس کو ان 3 سٹیپس کے تھرو ہمیشہ آپ ٹیکل کریں. اور 10واں اور سب سے آخری جو لیڈرشپ لیسن ہے, جب آپ اپنے اندر ایک اسکل ڈیولپ کر لیتے ہیں, ایبلٹی ڈیولپ کر لیتے ہیں, تو کمپلیسنٹ مت ہوں. آپ ہمیشہ اپنے اندر سیکھنے کی جستجو رکھیں. اپنے آپ کو جو سیلف ڈیولپمنٹ ہے وہ آپ نے ضرور کرنی ہے, اچھے وقتوں میں بھی برے وقتوں میں بھی. آپ نے دیکھا ہوگا اسی ڈرامہ کے اندر جب یہ قبیلہ, ایک جنگجو قبیلہ, اچھے وقتوں میں بھی وہ لوگ اپنی جنگی مشقیں روکتے نہیں ہیں بلکہ اپنے بچوں کو, اپنی عورتوں کو بھی ان وقتوں میں سکھا رہے ہوتے ہیں, ڈیولپ کر رہے ہوتے ہیں, کیونکہ یہی لرننگ اور ڈیولپمنٹ ان کو مشکل وقت میں دشمن کے خلاف جب بھی کوئی مہم ہوگی یا کوئی جنگ ہوگی تو اس میں کام آئے گی. تو اسی طرح ہم لوگ سمجھتے ہیں جو آج ہم نے سیکھ لیا, جو پتہ ہے یہ کافی ہے. ایسا نہیں ہے. اپنی سیلف ڈیولپمنٹ پہ ٹائم دیں, سیکھیں. اس سیلف ڈیولپمنٹ کے لیے آپ ریڈنگ کے تھرو کر سکتے ہیں, آپ کسی کو مینٹور کے تھرو کر سکتے ہیں, آپ ایسے بہت سے ویڈیو انفارمیشن آپ کو مل سکتی ہے جو آپ کو ہیلپ کرتی ہے. تو کسی حد تک میں نے بھی بیڑا اٹھایا ہے اس لرننگ اینڈ ڈیولپمنٹ کا. جس حد تک میں آپ کے ساتھ کر سکتا ہوں, میرا وعدہ ہے میں آپ کے ساتھ یہ لرننگ اور ڈیولپمنٹ کا سلسلہ آگے لے کے چلتا رہوں گا. اور مجھے یقین ہے کہ اس سلسلے کو اگر آپ فالو کرتے رہیں گے تو آپ کو اپنے کیریئر میں مطلوبہ کامیابیاں ضرور ملیں گی. تو ویورز, تھینک یو ویری مچ. آپ نے آخر تک اس ویڈیو کو دیکھا. فیڈ بیک دے کے ضرور بتائیے گا. اگر آپ کو ایفرٹ اچھی لگی تو میں کوشش کروں گا کہ جو لرننگ ہے اس کو کسی ایسے ریفرنس کے ساتھ کلب کر کے ضرور آپ تک میں لے کے آؤں جو آپ کا انٹرسٹ بھی ڈیولپ کرے اور آپ کو سیکھنے میں بھی مدد دے. اور آخر میں کہوں گا کہ آپ اس چینل کو سبسکرائب ضرور کریں, آگے لوگوں کو ویڈیو ضرور شیئر کریں تاکہ بہت سے لوگ سیکھ سکیں, سمجھ سکیں. اور اگلی ملاقات تک اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.